बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मुल मदारिस मॉडल स्कूल में खुश आमदीद। जमात हश्तम उर्दू की लेक्चर है ये। उन्वान है आज का हमारा नज़म नात अल्फाज बानी प्लस एराब प्लस जुमले। तारीख़ है आज 15 अप्रैल 2021। नज़म नात जो है आज हम अपना सबक नंबर 2 जो है वो स्टार्ट करेंगे। नज़म नात इसके तदरीसी मकासद हैं बतौर सिनफ़ शायरी नात से रोशनास हो सकें, यानी तलबा को पता चले कि नात किसे कहते हैं। नात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को कहा जाता है, जिसमें वो नज़म जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ हो उसको नात कहा जाता है। दिलों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत कर सकें, प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम से आगाह हो सकें। इसके बाद हमारे ख़ास अल्फाज हैं। ख़ास अल्फाज हम वर्कशीट पे करेंगे, उसके मीनिंग भी लिखेंगे, राब भी लिखाएंगे और जुमले आप ख़ुद बनाएंगे। ठीक है। सबसे पहले आपको पता है जब भी हम किसी नज़म की रीडिंग करते हैं उसको 2 तरीक़ों से पढ़ते हैं, एक तहतुल लफ्ज़ के साथ और दूसरी तरन्नुम के साथ। तो सबसे पहले हम इसको तहतुल लफ्ज़ के साथ पढ़ेंगे। ठीक है। बस में कौनैन सजाने के लिए आप आए, शम्माए तौहीद जलाने के लिए आप आए, एक पैगाम जो हर दिल में उजाला कर दे, सारी दुनिया को सुनाने के लिए आप आए, एक मुद्दत से भटकते हुए इंसानों को एक मरकज़ पे बुलाने के लिए आप आए, ना खुदा बन के उमड़ते हुए तूफ़ानों में कश्तियाँ पार लगाने के लिए आप आए, काफ़िले वाले भटक न जाएं मंजिल से कहीं, दूर तक राह दिखाने के लिए आप आए, चश्मे बेदार को असरारे खुदाई बख्शे, सोने वालों को जगाने के लिए आप आए। सागर सिद्दीकी की ये नात है। इसके बाद जो है हम जो है इसको पढ़ते हैं तरन्नुम के साथ। ठीक है। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। बज़्मे कौनैन सजाने के लिए आप आए, शम्माए तौहीद जलाने के लिए आप आए, एक पैगाम जो हर दिल में उजाला कर दे, सारी दुनिया को सुनाने के लिए आप आए, एक मुद्दत से भटकते हुए इंसानों को एक मरकज़ पे बुलाने के लिए आप आए, काफ़िले वाले भटक जाए ना मंजिल से कहीं, दूर तक राह दिखाने के लिए आप आए, बज़्मे कौनैन सजाने के लिए आप आए।
بیٹا اسی طرح آپ ترنم اور تحت اللفظ کے ساتھ جو ہے اپنی وائس ریکارڈ کر کے مجھے جی سوٹ پہ سینڈ کریں، واٹس ایپ پہ سینڈ کریں، ٹھیک ہے؟ اور کوئی بھی مشکل ہو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جو ہے ہم نے جو ہے وہ ورک شیٹ کا پیج سولو کرنا ہے، اس پہ آپ نے دن لکھنا ہے، تاریخ لکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو تاریخ ہے آج کی 15 اپریل 2021 اور دن ہے آج جمعرات، ٹھیک ہے؟ یہ تھوڑا سا میں نے غلط لکھا ہے، آپ نے اس کو صحیح کر لینا ہے۔ بزم کونین اس کے اعراب رہ گئے تھے، تو بزم کونین ہے، تو اس لیے جو ہے بے کے اوپر زبر، زے کے اوپر جزم، میم کے نیچے زیر، بزم کونین، کاف زبر واو کو، یعنی کاف کے اوپر زبر، واو کے اوپر جزم، نین نون کے اوپر زبر، یہ کے ساکن، نون ساکن، کونین بن گیا، بزم کونین، ٹھیک ہے بیٹا؟ تو اس کے لیے ہم ایک ایک الفاظ ڈسکس نہیں کر سکتے، یہ میں نے پورا جو ہے ادھر اعراب لگا کے الفاظ میں نے لکھ دیے ہیں، جملے آپ خود بنائیں گے، ٹھیک ہے؟ وحدانیت ہے، اس میں صرف تشدید کا ہے، جو میں خدائی یعنی وہ الفاظ جس کو ہم خدائی، جیسے اسرار خدائی ہے نا، تو وہ جو ہے کیا کہتے ہیں کہ 2 دفعہ جو ہے ہم جو ہے وہ اس کو کیا کر سکتے ہیں، لفظ ریپیٹ ہوتے ہیں تو اس کے اوپر تشدید ڈال دیتے ہیں، یعنی یہ اس میں 2 الفاظ کے اوپر تشدید آئی ہے، ایک وحدانیت یہ کے اوپر اور خدائی دال کے اوپر، ٹھیک ہے؟ باقی اس کے علاوہ میننگ ہے سارے، اس کے علاوہ جو بھی کہیں بھی آپ کو کوئی پرابلم ہو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، جملے خود بنانے ہیں آپ نے، باقی یہ کام ہم نے آپ کو سولو کر کے دے دیا، ٹھیک ہے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اوکے، اللہ حافظ۔